बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि रमज़ानुल मुबारक की आमद है, आज इसी सिलसिले में हमने एक सिलसिला शुरू किया है कि सेहत को बरकरार रखने के लिए मुख्तलिफ जो बीमारियां हैं उनकी परहेज़ उनसे कैसे बचना है। इस सिलसिले में मेरे सामने फैसलाबाद की मशहूर शख्सियत होमियो डॉक्टर जनाब मियाँ मोहम्मद अतहर साहब बैठे हैं। मैं इनसे आज एक आम बीमारी जो कि रमज़ान और मुबारक में अक्सर जिसका सामना होता है इस सिलसिले में बातचीत करूँगा। इंशाल्लाह ये जो लेक्चर है ये आपके लिए बहुत ही मुफीद साबित होगा। डॉक्टर साहब, आप अपना तारुफ करवाइए। मेरा नाम होमियो डॉक्टर मोहम्मद अतहर है। मैं सन 92 से प्रैक्टिशनर हूँ और लोगों की खिदमत कर रहा हूँ और जो भी मैं लोगों की खिदमत कर रहा हूँ और मेरा अच्छी खासी प्रैक्टिस है और वो उससे फैज़याब हो रहे हैं। डॉक्टर साहब, ये बताइए कि ये जो पेप्टिक अल्सर जिसको मैदे का अल्सर कहा जाता है, ये क्या बीमारी है, यह क्यों होती है, इसके बारे में थोड़ा सा बताइए। ये पेप्टिक अल्सर जो है ये मैदे की बीमारी है और इसके साथ जिगर भी मुतासर होता है। और ये बीमारी जो है ये जब इंसान मिर्च का इस्तेमाल ज़्यादा करता है, नमक का इस्तेमाल ज़्यादा करता है, बैठ के काम करता रहता है, अच्छे खाने खाता है, गोश्त खाता है, तो इन चीज़ों से ये बीमारी जो है पैदा होती है और मैदे में एसिडिटी जो है वो बढ़ जाती है और बढ़ने की वजह से मैदे की बरूनी साइड अपनी साइड पर जो है वो ज़ख़म बन जाते हैं। पहले वो अल्सर की शक्ल होती है, उसमें चीरे से आते हैं और इसके बाद एक शाले से बनने शुरू हो जाते हैं और शाले बनने के बाद इसमें ज़ख़म हो जाते हैं और ये ज़ख़म जो है वो मिर्च खाने से, नमक खाने से, शराब नोशी से ये बढ़ते हैं और मैदे में एसिडिटी की जो मकदार है वो बढ़ती जाती है और इसके साथ जिगर भी इससे मुतासर होता है और फिर ग़ज़ा जो है वो सही हज़म नहीं होती। डॉक्टर साहब, ये बताइए, नाज़रीन ये जानना चाहते हैं कि ये बीमारी बनती क्यों है, इसकी वजूहात क्या हैं। जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, ये जो लोग हैं बैठ के ज़्यादा काम करते हैं, दफ्तरों में बैठे रहते हैं, दुकानों पर बैठे रहते हैं, ग़ज़ा जो है वो गोश्त का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, मिर्च मसाले ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, बाज़ारी खाने खाते हैं। और बाज़ारी खाने जैसा कि आपको पता है कि जो इसमें जो मसाले वगैरह डाले जाते हैं वो आमतौर पर केमिकल वगैरह होते हैं और ये जो है ये जाके मैदे में एसिडिटी जो है वो बढ़ जाती है। इससे वो मैदे में जैसा कि तेज़ाब जिसे आप कहते हैं वो बढ़ती जाती है और बढ़ती वो इंसान को बहुत ज़्यादा मुतासर करती है और करने के बाद इसका जिगर पर भी असर होता है और ये है इसमें फिर मैदे में जलन पैदा होती है। मैदे में जलन पैदा होने के बाद फिर इसमें मैदे में जलन पैदा होती है, दर्द भी होना शुरू हो जाता है और इसकी ये अलामत है। डॉक्टर साहब, ये बताइए कि ये क्या बीमारी मौरूसी भी हो सकती है। हाँ, अगर वालिदैन में जो बीमारी है वो भी इस वर्ग में मुब्तला है तो उनकी औलाद में भी इसके असरात लाजमी तौर पर होते हैं और औलाद को भी है इससे मुतासर होती है। डॉक्टर साहब, बीमारी बनने के बाद मरीज़ क्या महसूस करता है और क्या इसकी अलामत होती हैं। जब ये मर्ज़ अपनी ज़्यादा हाई शक्ल को पहुँच जाता है, आमतौर पर ये बीमारी 10 से 15% लोगों में पाई जाती है। पहले इसकी थोड़ी होती है, फिर आस्ता आस्ता ये बढ़ती जाती है और जब इसका ज़्यादा इसके असरात शुरू होते हैं तो आमतौर पर मरीज़ को कभी टट्टियाँ लग जाती हैं, कभी उसको इंतहाई कब्ज़ होती है और खाना खाने से, ख़ास कर को सालन खाने से, मिर्च ज़्यादा खाने से तो जो है मैदे में जो है जलन भी होती है, दर्द भी होती है और इसका जिगर पर दर्द भी शुरू हो जाती है और जो दायां कंधा है इसके नीचे जो बड़ी हड्डी होती है उसके नीचे के हिस्से पर दर्द होना शुरू हो जाती है,
اسے بگولا بھی کہتے ہیں، اور یہ پین جو ہے یہ اکثر جو ہوتی ہے اس سے بے چینی بھی بڑھتی ہے، تذابیت بھی بڑھتی ہے، اور اس کے بعد جلن بھی ہوتی ہے، درد بھی ہوتا ہے۔ تو آخری دنوں میں اس سے یہ آدمی یہ محسوس کرتا ہے۔ اور یہ بیماری جو ہے بعض ٹائم یہ اگر شدت اختیار کر جائے تو معدے کی آنتوں میں زخم ہو جاتا ہے، زخم ہونے کے بعد سوراخ بھی ہو جاتا ہے، اور غذا جو ہے وہ معدے میں نہیں ٹھہر پاتی، پھر جو یہ انتہائی شکل ہے اس کی، اور پھر جو ہے اس کے چانسز صحیح ہونے کے بہت کم رہ جاتے ہیں۔ ہاں جی ڈاکٹر صاحب، یہ بتائیے کہ ہومیو طریقہ علاج میں اس کا کیا علاج ہے، اور کیا ہومیو دوائی لینے سے مریض ٹھیک ہو سکتا ہے؟ ہاں، ہومیوپیتھی میں الحمدللہ اس کی بڑی اچھی میڈیسن موجود ہے، اور اس سے مریض صحیح بھی ہو جاتے ہیں۔ اس میں آپ دیکھیں چیلیڈونیم میڈیسن ہے، چیلیڈونیم 30 طاقت میں دیں آپ، اور اس کو صبح دوپہر شام 2-3 دن استعمال کریں، اور اس کے بعد آپ اس کو صبح شام کھائیں۔ تو اس طرح یہ اگر آپ کو الٹی کی کیفیت برقرار رہتی ہے تو اس میں ایک میڈیسن کا اور اضافہ کر لیں، وہ ریئر کیسز میں ہوتا ہے، وہ زیادہ نہیں ہوتا۔ اس میں کاربو اینیمیلسک میڈیسن ہے 30 طاقت میں، تو اس کی آپ پھر ایک خوراک دن میں 3 قطرے پانی میں ڈال کر، گھونٹ پانی میں ڈال کر استعمال کریں، الٹی بھی آپ کی کور ہو جائے گی۔ ڈاکٹر صاحب، رمضان المبارک کی آمد ہے، اس میں یہ معدے کی بیماریاں بہت زیادہ لاحق ہوتی ہیں، تو آپ یہ بتا دیجیے، آخری سوال میرا یہ ہے کہ کیا پرہیز، مریض کو کیا پرہیز کرنی چاہیے، اور ایک عام آدمی کو کیا پرہیز کرنی چاہیے؟ جو اس مصیبت میں، اس بیماری میں مبتلا ہے، اس کو چاہیے کہ صبح کے ٹائم جو ناشتہ کرے وہ دہی میں اسبگول کا چھلکا ڈال کر کرے، اور اس میں ہلکی سی چینی ڈال کے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ پھر آپ جو کھانا کھاتے ہیں اس کو آپ 20 دن لگاتار آپ دودھ سے یا دہی سے کھانا کھائیں، ہلکی روٹی کھائیں، ہلکا غذا کھائیں، اور اس 20 دن کے بعد آپ ہلکی سی مرچ وغیرہ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن میڈیسن آپ کو جو ہے وہ جاری رکھنی پڑے گی، اور 20 دن کے بعد آپ کی طبیعت جو ہے وہ کافی حد تک سنبھل جائے گی۔ اگر آپ نے مرچ اور مسالوں کا اس سے پرہیز کیا، اور دودھ سے دہی سے روٹی کھائی، اور صبح کے ٹائم آپ نے دہی میں اسبگول کا چھلکا ڈال کر اور ہلکی سی چینی ڈال کر اس کا ناشتہ کیا، تو آپ یقیناً 20 دن کے بعد آپ کی طبیعت کافی حد تک سنبھل جائے گی، لیکن آپ کو یہ دوائی جو ہے وہ 1.5 سے 2 مہینے کھانی پڑے گی۔ ڈاکٹر صاحب، یہ عام آدمی کو یہ دوائی کے نام صحیح پتہ نہیں چلتے، ایک دفعہ پھر رپیٹ کر دیں جو آپ نے نام بتایا، دوائی کا کیا نام بتایا آپ نے؟ اس دوائی کا نام ہے چیلیڈونیم۔ جی، چیلیڈونیم 30 طاقت میں لینی ہے، اور اس میں 10 ml کی وائل آپ کو میڈیکل اسٹوروں سے مل جائے گی، ہومیو میڈیکل اسٹوروں سے یہ ملے گی آپ کو، اور اس کے 3 قطرے آپ نے گھونٹ پانی میں ڈال کر صبح دوپہر شام استعمال کرنے ہیں۔ اور اگر آپ کو الٹی کی جو ہے الٹی برقرار رہتی ہے، ہٹنے کا نام نہیں لیتی، تو اس میں آپ کاربو اینیمیلسک میڈیسن ہے، وہ بھی 30 طاقت میں آپ لیں گے، اور اس کے 3 قطرے پانی میں ڈال کر آپ 24 گھنٹے میں ایک خوراک لیں، اور انشاءاللہ آپ کی الٹی بھی رک جائے گی، اور یہ مسئلہ آپ کا حل ہو جائے گا۔ یہ آپ نے جو بتایا چیلیڈونیم 30 لینی چاہیے، یہ آخری میرا سوال کہ کیا اس کے کچھ سائیڈ افیکٹ تو نہیں ہیں؟ نہیں، اس کے کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، لیکن یہ ابھی آپ کو جیسے جیسے آپ افاقہ محسوس کرتے جائیں، اس کو 3 کی بجائے 2 خوراکیں کرتے ہیں، اور پھر 2 کی بجائے پھر 1 خوراک کرتے ہیں ہر روز کی، اور پھر انشاءاللہ آپ کو شفا ہوتی ہے۔ جیسے جیسے آپ کو یہ پرابلم کم ہوتی جاتی ہے، تکلیف کم ہوتی جاتی ہے، اس کی 3 کی بجائے 2 دفعہ کرتے ہیں، اور 2 پھر اگر مزید آپ کو فائدہ ہوتا ہے پھر 1 ہی خوراک آپ کو کافی ہے، اور اس وقت تک استعمال کریں جب تک آپ کو شفا حاصل نہیں ہو جائے۔ تو یہ تھے جی، یہ تھے ڈاکٹر میاں محمد اطہر صاحب، جو کہ السر، معدے کے السر کے حوالے سے بات چیت کر رہے تھے۔ تو میرا خیال ہے کہ آج کل دوسری دوائیاں لینے کی بجائے ہومیو میڈیسن اگر آپ لیں تو یہ صحت کے لیے بہت اچھی ہوتی ہیں۔ ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ اس کے کوئی سائیڈ افیکٹ بھی نہیں ہیں، جبکہ آپ دوسری دوائیاں
मेडिकल की लेते हैं तो उनके साइड इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा होते हैं। तो एलोपैथी की बजाय आप होम्योपैथी दवाइयाँ इस्तेमाल करें और सेहतमंद रहें। नेक्स्ट आपको एक और एपिसोड के साथ फिर हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलाम वालेकुम।